रोगी मोहब्बत तानिया हिराज केस नंबर 13। आनिया जावियार ने उसे पुकारा जो अब्बास को सीने से लगाए चुप करा रही थी। उसका रोना ही नहीं बंद हो रहा था कल से। आनिया ने नफरत से उसे देखा और मुंह मोड़ लिया। मेरा इसमें कोई कसूर नहीं आनिया, आप मेरा यकीन करें, मैं नहीं जानता कि भाई ने आपके साथ इतनी ज्यादती की है। जावियार ने अपनी सफाई देना चाही। अब इन सब बातों का मकसद, आनिया ने सख्त तेवरों के साथ पूछा। मकसद है, मैं अपना दोस्त खोना नहीं चाहता। मेरे भाई ने क्या किया मैं उसका ज़िम्मेदार नहीं हूँ। मेरा वोट मेरे दोस्त के साथ है। भाई की जो भी सज़ा आप मुंतखब करेंगी मैं आपका साथ दूंगा। मेरी इन सब बातों का सिर्फ एक मकसद है, वो ये कि आप अपने आप को अकेला महसूस मत कीजिएगा प्लीज़। साबियार की बात पर आने की आंखें नम हो गईं। तुम उन्हें वापस ले जाओ जावियार, प्लीज़। मुझे उस शख्स की शक्ल भी नहीं देखनी। मैं अपना बेटा किसी सूरत भी हाशिम कर देती के साथ शेयर नहीं करूँगी, आनिया ने रोंदे हुए लहजे में कहा। इतनी तकलीफ अकेले बर्दाश्त कर लें तो क्या अब उनका बदला नहीं लोगी? हाशिम गर्देजी की आवाज़ पर दोनों ने चौंक कर उसे देखा। आनिया ने सख्ती से अब्बास को खुद में खींचा और रुख मोड़ लिया। मुझे सज़ा सुनाओ आनिया। हाशिम, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, लेकिन ये बात दिमाग से निकाल दो कि अब मैं यहाँ अकेले छोड़ कर जाऊँगा। तुम साथ चलो, मुझे सज़ा दो, लेकिन अब जुदा मत हो। हाशिम के लहजे में वादे बेबसी थी। क्या समझते हैं आप खुद को? है कौन आप? किस हैसियत से मुझे साथ चलने का कह रहे हैं? जिस लड़की से अपनी हवस पूरी की, वो भी बगैर निकाह के, उसे क्या कहकर दुनिया से इंट्रोड्यूस कराएंगे? अरे दुनिया को तो छोड़े, मुझे क्या जवाब देंगे अपनी बेगैरती का? आनिया गराई और हाशिम उसकी जुर्रतों पर हैरान रह गया। ये लड़की वाकई बदल गई थी। तुम्हें किसने कहा कि मैंने तुमसे निकाह नहीं किया? बताओ मुझे। मेरे पास आज भी वो निकाह के कागजात मौजूद हैं। बीवी हो तुम मेरी। इस माशरे को अपनी पहली बीवी से मुतारिफ कराने में मुझे कोई शर्म नहीं। हाशिम ने उसे कायल करना चाहा। और कितनी बीवियां रखी हैं हाशिम साहब? निकाह का झांसा देकर तुम तबते तवे पर भी खड़े हो जाओ ना, मैं तो तब भी ना मानूं कि तुम सच बोल रहे हो। छोटे मक्कार इंसान, आने ने तंजिया कहा। तुम ऐसी बातें तो नहीं करती थी आनिया। ऐसे बदलिहाज होकर तो कभी मेरी आन मुझसे बात नहीं करती थी। हाशिम ने बेबसी से पूछा। तुम इससे भी बदतर के काबिल हो हाशिम गर्देजी। जहाँ से आए हो वहीं लौट जाओ, वरना मैं कुछ गलत कर बैठूंगी। आनिया ने जुनूनी होकर कहा। इस चीखा पुकार पे अब्बास फिर उठ गया और अब रोने लगा। अब्बास रो रहा है, प्लीज़ चुप हो जाए आप दोनों, साबियार ने गुस्से से कहा। भाई क्या कर रहे हैं? जाएं फिलहाल यहाँ से, बच्चा डर रहा है। जावियार ने उसे कमरे से निकालना चाहा, जब वो अड़ गया। कमरे से मैं कहीं नहीं जाऊँगा। ये मेरी बीवी है और जो रो रहा है मेरा बेटा है। इनको चुप कराने का जिम्मा भी मेरा ही है। हाशिम के बात पे आनिया के लहू में शरारे दौड़ गए। कौन सी बीवी? कौन सा बेटा? ये तो नाजायज़ औलाद है। इसके बाप का नाम तो दुनिया नहीं जानती। दुनिया कहती है ये गाली है, लेकिन मैं कहती हूँ ये मेरा बेटा है। जब लोग इसे मारना चाह रहे थे, क्योंकि इसके बाप का किसी को पता नहीं था, तब कहाँ थे तुम? बताओ। जब इसकी जान की बका के लिए मुझे मेरे अपनों से अलहदगी इख्तियार कराई गई, तब कहाँ थे तुम? जब इसका वजूद उठाते मैं बीमार हुई थी और मेरे पास दवा तक के पैसा न थे, तब कहाँ थे तुम? अब आगे बकवास करने कि ये मेरा बेटा है और बीवी है। मैं नहीं मानती किसी रिश्ते को। याद करो हाशिम गर्देजी, अपने वो लफ्ज़ जब तुमने अपने दोस्त को कहा था कि कह दो इस लड़की से कि ख़त्म कर दे उस बच्चे को। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करने वाली। कर लो जो करना है। आने ने रोते अब्बास का ख्याल किए बगैर धाड़ कर कहा और बाहर की तरफ बढ़ी। तो मुझे सफाई का मौका दो। मैं कसम खाता हूँ कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। हाशिम ने उसका हाथ पकड़ते कहा और आनिया की बस हो गई। उसने खींचकर थप्पड़ फिर से हाशिम को दे मारा। कहा है ना हाथ मत लगाना छोटे इंसान। आनिया ने सख्त आंखों से उसकी तरफ उंगली उठाकर कहा। प्लीज़ भाई रुक जाए, आप जाएं आनिया। अब्बास को चुप कराएं। जावियार ने हाशिम को पकड़ा और आनिया को जाने का कहा। आनिया वहाँ से चली गई और पीछे हाशिम गर्देजी खाली हाथ रह गया। जावियार, ये ऐसी नहीं थी। ये तो बड़ी नर्म मजाज लड़की थी। मैंने खुद ही इसे पत्थर बना दिया।
اب تو بات بات پہ تھپڑ مارتی ہے۔ ہاشم نے آخر میں خود ہی اپنا تمسخر اڑایا۔ بھائی وہ کہتی ہے آپ نے نکاح نہیں کیا، آپ کہتے ہیں آپ کے پاس پیپرز موجود ہیں، پھر بچے کو ختم کرنے والی بات آپ کو نہیں لگتا کہیں کچھ غلط ہے؟ زاویہ نے اس کی توجہ اہم مدعے کی طرف کرائی۔ کہاں سے پکڑوں زیرا، بتاؤ مجھے۔ وہ بات نہیں کرتی، کاٹ کھانے کو دوڑتی ہے، کیسے کروں اس معاملے کو حل، بتاؤ مجھے۔ ہاشم نے سر ہاتھوں میں تھام کر کہا۔ آپ زحا بابی کو لے کر واپس چلے جائیں، پھر دیکھتے ہیں اس مسئلے کو، زی نے کہا۔ نہیں زی، اب نہیں، پہلے کم گناہ اور غلطیاں نہیں ہیں میرے حصے میں جو اب مزید غلطیاں کروں۔ ایسا کرو تم زحا کو واپس چھوڑاؤ، ہاشم نے زی سے کہا اور باہر نکل گیا۔ فی الحال ہر چیز الجھی ہوئی تھی۔ صابری نے گھر پر نظر دوڑائی، سب کچھ پرفیکٹ تھا تیمور کی پسند کے مطابق، لیکن وہ پرفیکٹ نہیں تھی، چھوٹی تھی، دھوکے باز تھی، اور اب تو تیمور کی رسوائیوں کی ذمہ دار بھی۔ اس نے سرد سانس کھینچی اور ٹیبل سیٹ کرنے لگی۔ وہ تیمور کو منانا چاہتی تھی، اس کی ہو کر زندگی گزارنا چاہتی تھی، اسی کے لیے آج اتنے اہتمام سے تیار ہوئی تھی۔ اس نے سرخ ساڑی کا انتخاب کیا، بالوں کا کھلا چھوڑے، ماما کی دی ہوئی جویلری میں وہ بڑی بے صبری سے تیمور کا انتظار کر رہی تھی، ہر آہٹ پر چونک کر مسکراتی تھی۔ آج تو پرفیوم بھی تیمور ہمدانی کا لگایا ہوا تھا۔ رات کے 8 بج رہے تھے۔ وہ بے ہنگم ہوتی دھڑکنوں کے ساتھ تیمور کا انتظار کرنے لگی اور آخرکار اس کا انتظار ختم ہوا۔ تقریباً 9 بجے تیمور گھر میں داخل ہوا۔ اس نے سرسری نظر گھر پر دوڑ آئی اور ڈائننگ ٹیبل کے ساتھ کھڑی صابری کو دیکھا جو شعلہ شوالا بنی مدھم مسکراہٹ کے ساتھ تیمور کی طرف دیکھ رہی تھی۔ آپ آ گئے، کب سے انتظار کر رہی ہوں، صابری نے اس کی طرف بڑھتے کہا۔ یہ کون سا نیا ڈرامہ ہے؟ تیمور نے طنزیہ کہا۔ آپ کو محبت کے جال میں ٹریپ کرنے کا ڈرامہ ہے؟ میں صرف آپ کی ہو کے رہنا چاہتی ہوں، تو یہ ذمہ داری بھی میری ہے کہ میں آپ سے محبت کا اظہار کروں اور حل پر کروں تاکہ آپ کو مجھ پر اور میری محبت پہ یقین آ جائے، صابری نے تیمور کے چہرے پر سطر کھینچتے کہا۔ اور تمہیں لگتا ہے کہ یہ سب کر کے تم مجھے قابو کر لو گی؟ تیمور نے پوچھا۔ ہاں تیمور، اب میرے وہ کملے سے محترم ہیں کہ آپ کی لاکھ نفرت کے باوجود میں آپ سے دور نہیں رہ سکتی۔ اب میرے وجود چنی کرتی ہو مجھ سے دوری اختیار کر لیں، لیکن میں آپ کی ایک پکار پہ دوڑی چلی آؤں گی۔ اب مجھے پتہ لگا ہے کہ ایک پسندیدہ شخص آپ کے وجود پہ کتنا کنٹرول رکھتا ہے، کہ آپ ہر اختلاف کے باوجود اس کی طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ میں نے پہلے کبھی محبت کی مجھے یاد نہیں، مجھے بس یہ یاد ہے کہ آپ نے مجھے محبت میں عزت کرنا سکھایا۔ آج واقعی ہی لگتا ہے کہ ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں۔ ماضی میں میرے مقدر میں صرف ذلتیں آئی ہیں، عزت تو آپ نے دی ہے مجھے۔ صابری نے تیمور کے سینے پر سر ٹکا کر کہا۔ تیمور اس کے لفظوں کو صرف سن رہا تھا بلکہ محسوس کر رہا تھا۔ تمہارے ساتھ نے مجھے رسوائیاں دی ہیں صابری، میں کیسے بھولوں سب کچھ، تیمور نے مدھم آواز میں کہا۔ ہم مل کر بھولیں گے تیمور، میں سب بھول کر صرف آپ کی پناہوں میں زندگی بسر کرنا چاہتی ہوں، صابری نے سرگوشی کی۔ میں تمہیں قید کر لوں گا صابری، تیمور نے اسے باہوں میں جکڑتے کہا۔ کر لے مجھے قید، آپ پر کوئی پابندی نہیں، صابری نے ہنس کر کہا۔ تیمور بغیر تھمے اس کے ہونٹوں پر جھکا اور اپنی بھڑاس نکالنے لگا۔ تبھی بیل بجے اور ماحول کا فسون دھڑام سے زمین بوس ہوا۔ میں دیکھتا ہوں، تیمور نے صابری کا چہرہ ہاتھوں میں تھامتے کہا۔ وہ شرمیلی مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکا گئی۔ تیمور نے دروازہ کھولا اور سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کر اس کے خون میں آگ لگ گئی۔ مجھے صابری نے بلایا ہے، سکندر کی باتیں تیمور کے تن بدن میں آگ لگا دی۔ اس نے پلٹ کے گھور کر صابری کو دیکھا اور گریبان سے پکڑ کر سکندر کو اندر کیا۔ وہ بغیر ڈری کئی تھپڑ سکندر کو جڑ دیے۔ سالے، میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا، تیمور نے اسے مارتے ہوئے کہا۔ صابری یہ سب دیکھ کر سہم گئی۔ سکندر کا یہاں کیا کام؟ اس نے ساڑی کے پلو کو اپنے گرد مضبوطی سے تھام لیا۔ میں جھوٹ نہیں بول رہا، پوچھے اس سے۔ کیوں؟ ڈنر کے لیے بلایا مجھے، کہتی ہے آج رات تیمور گھر نہیں آئیں گے، تم آ جاؤ۔ سکندر کی بات پہ تیمور کا دل کیا وہ ان دونوں کو جان سے مار دے۔ اس نے لمحوں میں سکندر کا حشر بگاڑ دیا۔
स्टेशन से एहलकार बुला के सिकंदर को उनके हवाले किया और खुद घर का दरवाज़ा धड़ से बंद करता साबरी की तरफ बढ़ा। डालना तो मुझ पर कि मैं हर बार तुम्हारे ट्रैप में फंस जाता हूँ। तैमूर ने उसे बालों से जकड़ते झिंझोरा। नहीं नहीं तैमूर, मैंने नहीं। साबरी कुछ कहती कि तैमूर ने कई थप्पड़ उसे दे मारे। मर जाओ साबरी, मेरा पीछा छोड़ दो, मुझे बख्श दो। तैमूर ने उसे एक तरफ फेंका। यकीन करे मेरा, मैंने नहीं किया, साबरी ने रोते हुए कहा। कैसे यकीन कर लूँ? तुम झूठी हो। हर लम्हे तुम्हारा एक झूठ खुलता है। तैमूर ने बालों को जकड़ते चीख कर कहा। मैं कैसे आपको धोखा दे सकती हूँ? साबरी ने उसके पैरों में बैठते कहा। तैमूर ने उसे देखा जिसकी रो रो के आंखें सुर्ख हो गई थी। वो झूठ बोल रहा है, मेरा उससे कोई राब्ता नहीं है। साबरी ने उसके घुटने पर सर टिका कर कहा। मेरा यकीन करें, अगर आप यकीन नहीं करेंगे तो मैं कहाँ जाऊँगी? तैमूर प्लीज़ एक बार मेरा यकीन करें, साबरी ने सिसकते हुए कहा। तैमूर ने फ़ौरन फ़ोन निकाला और कॉल की। मेरे घर के लैंडलाइन की 2 दिन की कॉल्स की, डीलिंग्स भिजवाओ भी। तैमूर ने किसी को ऑर्डर दिया और फ़ोन बंद कर दिया। 2 मिनट बाद उसके मोबाइल पर मैसेज आया और उसने लिस्ट पर सरसरी सी नज़र डाली। कमरे में जाऊँ, तैमूर ने सख्त लहजे में कहा और साबरी ऐसे ही बैठी सिसकती रही। जाओ, तैमूर दहाड़ा और साबरी गिरती पड़ती अंदर चली गई। तैमूर ने टेबल को लात मारी और घर से निकल गया।